बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका अपना अकील अकरम कादरी। आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अकील अकरम ऑफिशियल। आज यहाँ मैं नादरा बेगम के मकबरे पर मौजूद हूँ। आएँ इस मकबरे के अंदर चलते हैं। ये जो आप कब्र देख रहे हैं ये नादरा बानो नादरा बेगम की है, जो शहंशाह जहांगीर की पोती, शहज़ादा परवेज़ की बेटी और शहज़ादा दारशिको जो शाहजहाँ का बड़ा बेटा और वली अहद था, उसकी ज़ौजा की कब्र है। नादरा बानो 1618 को पैदा हुई। आप ये मकबरे के अंदर क्या मनाजिर देख रहे हैं, आप देख रहे होंगे कि ये बहुत खूबसूरत मकबरा तामीर किया गया था। सतह ज़मीन से तकरीबन 4 फीट की बुलंदी पर एक चबूतरा बनाया गया, तख्त बनाया गया, अरशा बनाया गया, जिस पर यह मकबरा तामीर किया गया। आप देख रहे हैं ये हश्त पहलू मकबरा है, जिसे बारादरी भी कहा जाता है। रूफ़ आम में यहाँ बारादरी कहा जाता है। इसकी 2 मनाजिल हैं। पहला ये ग्राउंड फ्लोर है जहाँ पर शहज़ादी की कब्र है, जबकि इसके ऊपर ये आप देख रहे हैं दूसरी मंजिल भी मौजूद है। ये गुंबद है जिसके ऊपर बहुत खूबसूरत काशीकारी की गई थी, जो वक्त के साथ साथ धुंधला गई है। अब दोबारा हुकूमत पंजाब ने यहाँ इस मकबरे की तज़ीन व आराइश की है, तो ये बहुत खूबसूरत दोबारा से नज़र आ रहा है। आप ये मुलाहिज़ा कर सकते हैं, ये राहदारी है बहुत खूबसूरत, एक यादगार मुग़लिया तर्ज़ तामीर का एक यादगार नमूना, यादगार शाहकार। यहाँ ये देखें, ये पुराने ही वक्तों के मुग़लिया दौर की ये डिज़ाइनिंग मौजूद है। अफसोस इस बात का होता है कि कोई कहीं से भी आकर यहाँ अपना नाम, इवन के फ़ोन नंबर वगैरह भी लिखकर इसको, हमारी जो विरासत है, हमारा जो तारीख़ी विरसा है, इसको ख़राब करने के लिए लोग मौजूद होते हैं। तो ये इन लोगों को नहीं करना चाहिए। इस मकबरे के 2 जानिब फव्वारे फाउंटेन लगाए गए थे, जो वक्त के साथ यहाँ चला करते थे। अब यहाँ मौजूदा सूरत हाल में आप यहाँ देख रहे हैं कि बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं। एक पार्क की सूरत इख्तियार कर गया है। यहाँ गए वक्तों में इसकी 4 दीवारी बनी हुई थी, जो बहुत खूबसूरत मुज़य्यन 4 दरवाज़ों पर मुश्तमिल थी, लेकिन अहद रफ्ता की एक यादगार आहिस्ता आहिस्ता ये ख़त्म होती चली गई। मकबरे की दाईं जानिब यहाँ भी फव्वारे लगे हुए थे, तो यहाँ ये देखें आज यहाँ क्रिकेट खेली जा रही है। तो इस मकबरे की दाईं जानिब इसी तरफ ही मियाँ मीर बाला सरकार रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार पुरअनवार है। शहज़ादा दारशिको एक हसास तबीयत का शहज़ादा था। यूँ तो तमाम मुग़ल बादशाहों को औलिया कराम से एक ख़ास निस्बत थी, लेकिन शहज़ादा दारशिको और उसकी अहलिया नादरा बेगम मियाँ मीर सरकार रहमतुल्लाह अलैह से बहुत मोहब्बत करते थे, और मियाँ मीर सरकार रहमतुल्लाह अलैह भी शहज़ादा दारशिको को पसंद करते थे और उसके साथ नशिस्त व बर्खास्त में मौजूद होते। शहज़ादा दारशिको एक शायर भी था। उसने शायरी में बहुत खूबसूरत कलाम कहे। मकबरे की बाईं जानिब अगर आप देखें तो एक आपको राहदारी नज़र आ रही होगी। यहाँ पे मुग़ल बादशाह, शहज़ादे, शहज़ादियाँ ज़ाहिर सी बात है चला करते होंगे। मकबरे की दूसरी मंजिल तक जाने के लिए ये छोटी सी सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। यहाँ से इस मकबरे के ऊपर जाया जा सकता है, लेकिन यहाँ आप देख रहे होंगे कि ताला लगा हुआ है ताकि कोई भी इस मकबरे की दूसरी मंजिल तक रसाई हासिल ना कर सके। इस मकबरे की राहदारियाँ या गैलरियाँ इस बात की अक्कास हैं कि ये मुग़लिया
طرز تعمیر کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ یہ بہت خوبصورت کلرز اور خوبصورت ڈیزائننگ کے ساتھ آراستہ کی گئی ہیں، جو مغلیہ طرز تعمیر کی یادگار کے طور پر، اب یہ یادگار کے طور پہ ہی رہ گئی ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے یہ دیکھیں، یہاں خوبصورت نقش و نگار کے ساتھ اس مقبرے کو سجایا گیا ہے۔ تاریخ لاہور کو اگر پڑھا جائے تو اس میں یہ درج ہے کہ نادرہ بیگم بلوچستان یا سندھ کی جانب دارا شکوہ کے ساتھ جاتی ہوئی بیمار ہو گئی۔ اس دوران 1659 میں ہی نادرہ بیگم کا انتقال ہو گیا، کیونکہ دارا شکوہ اور نادرہ بیگم میاں میر بالا پیر سرکار رحمۃ اللہ علیہ سے بہت زیادہ محبت عقیدت رکھتے تھے۔ تو یہ نادرہ بیگم کی وصیت بھی تھی کہ اسے میاں میر سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے دربار عالیہ سے منسلک جگہ پر دفن کیا جائے۔ اس کی اس وصیت کو شہنشاہ اورنگزیب نے مکمل کیا۔ یہاں ایک خوبصورت مقبرے کی تعمیر کی گئی۔ مقبرہ بہت خوبصورت بنا ہوا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ مقبرہ ایک گراؤنڈ میں تبدیل ہوتا گیا۔ یہ بارادری کا منظر ہے۔ بارادری سے آپ کو یہ میں کرکٹ گراؤنڈ کا منظر ملاحظہ کروا رہا ہوں۔ تو یہاں کرکٹ کھیلی جا رہی ہے۔ یہاں دھرم پورہ جم خانہ کے نام سے یہ گراؤنڈ منسوب ہے۔ یہاں پاکستان کا ناز، پاکستان کے شہرت یافتہ کھلاڑی، سپن بالر، گگلی ماسٹر عبدالقادر کھیلا کرتے تھے، اور یہاں وہ دھرم پورہ جم خانہ کے سرپرست بھی تھے، روح رواں بھی تھے۔ کرکٹ کی دنیا سے منسلک لوگ آج بھی عبدالقادر کا نام عزت و احترام سے لیتے ہیں۔ یہاں چند گز کے فاصلے پر ہی عبدالقادر کی رہائش گاہ موجود ہے۔ ان کے بیٹے بھی کرکٹ سے منسوب ہیں۔ ایسا ہے جو آپ اوپر سے مقبرے کی بارادری سے ملاحظہ کر رہے تھے، تو یہ محرابوں کی صورت میں یہ راستہ ہے جو آخر تک جاتا ہے۔ آپ کو یہ نظر آتا ہوگا کہ یہ بہت خوبصورت اپنے وقت کی ایک یادگار ہے جو آہستہ آہستہ زمین بوس ہوتی جا رہی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پہ کچھ بھی نہیں ورکنگ ہو رہی۔ اسے ایک خوبصورت سجایا جانا چاہیے، لیکن محکمہ آثار قدیمہ اس طرف قطعاً توجہ نہیں دے رہا۔ کہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ بارادری ایک گراؤنڈ کی صورت میں اختیار کرتی جا رہی ہے۔ یہاں یہ جھولے ہیں، تو یہ بچے یہاں جھولے لے رہے ہیں، آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بارادری، یہ مقبرہ بچوں کی تفریح کا سامان ہے۔ یہاں حکومت پنجاب کی جانب سے جھولے لگائے گئے ہیں، تو بچے جھولوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں آپ کے سامنے۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بچے کرکٹ کھیلنے آئے ہوئے ہیں، تو یہ ایک کرکٹ گراؤنڈ کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے۔ یہ بچہ، یہ دیکھیں، مستقبل کا انضمام الحق بیٹھا ہوا ہے۔